दाड़े कमाशा बल्लो कमाशा से ना नुमाइंदगी गिड़ा से नारे लेकिन अक्सर कना हम कन्यान बल्लून कन्यान चुनक अक्सर दाड़े नौजवान पूछना बल्कि गिड़ास तो नाना बरो का नस्लाना अल्लाह उसकी उम्र थे वक्त थे तालीम थे रोज़गार थे और इंशाल्लाह नाना कामयाबिंगा बरो का वक्त ना नौजवान अंदा मरो कस्से सरा फील्ड थी मोना इनो कस्से सरा फील्ड थी लेकिन ख्वाहिश प्रोग्राम हर पार्टी से बरक देना ज़रूर नुमा मोना बयान उनके एक 5 साल मालो भी ज़रूर ऐसे पार्टीज दाकन करता हंदुन बस नुमा मोना से मंशूर अस्तिखा असे हंदुन प्रोग्राम अस्तिखा कि बाबा नन दाड़े नुम नने वोट इतसुरे नन बलूचिस्तान असेंबली टी काना नन इस्लामाबाद काना नुमा हक नुमा तवार नुमा हुकूक का तजिया नन जद्दोजहद के ना आया हंदुमस दा सवाल इन नीले ना कौम न मोना दा का मुफ्ती वोट तिनिंगा ओ हिनार असे इस्लामाबाद असेंबली सरमसुर वफाक सूबा न सियासत करे वफाक टी माजरत तो हमो पार्टी ना की नन पिने अलिंगट्यून हमो की दाकन कामयाब मसस हफ्द अरब रुपई कने गलत किर ये गलत पानी के ट्यूट हम वापस ओपन चैलेंज कने गलत पानी के रब हफ्द अरब रुपई ऐसी जमायत से ना सरबरास बलूचिस्तान ना पिनट बलूचिस्तान ना पसमानदगी ना पिनट बलूचिस्तान ना हक और हुकूक ता पिनट ओ जमायत ना बल्लाए रसेंगिक हफ्दा अरब रुपई टी द पूरा सरेआब रोड द मुझसे सीटो 44 45 46 एने 264 दा मुझसे सीट टी हफ्दा करोड़ न कारे मगर ऐसे जमात हफ्दा अरब रुपई अन कपक तो दा कने पार के दाफी हफ्दा सद अरब रुपई रसेंगो गुड़ा द सरेआब की कारम करो हफ्दा अरब रुपये से बाज बल्लो पैसा से अगर नौजवान तजिया सही खर्च मरे दाटी हफ्दा अरब रुपये टी अंतन मानिंग करेगा नन्नो में पाना अंतन मानिंग करेगा स्पोर्ट्स फैसिलिटीज हर एरिया टी जोड़ मानिंग करेगा असे बाज हाई स्टैंडर्ड ना कॉलेजेस जोड़ मानिंग करेगा नाना यूनिवर्सिटी टी पेशन ना ब्रांच तो असे दा पैसे ते टी ओफ्ता असे सब ब्रांच अस मालिंग करेगा मैंने रे इस्लामाबाद टी दुनिया ना यूनिवर्सिटी को लाहौर टी अरे कराची टी अरे तुझी दा हफ्दा अरब इन याराड़े खर्च करिस दा हफ्दा अरब असे जमायत से ना अंदाफ्ते तो तू लोग सुना असे जागर से ये बैठती हमारे पोजीशन एक माशाल्लाह बास बेहतरीन मिलेंगे टी वाह वो गुड़ान भाई खंदा का ट्रांसफार्मर तिसुन नन तो हैरान हूं दा सपे नराक मतलब बास ज्यादा तिसुन तो एनो ही बसुट दाड़े दा नुआ प्रोग्राम मालो दाड़े ऐसे प्रोग्राम ईड़े का भाई जनाब नाना ट्रांसफार्मर अंदाखस ज्यादा लोड है कि नाना शार बल्लुन मस्सूने ट्रांसफार्मर डेली नाना उशिंगट के दा गिड़ा ना गवाही का ना ख्याल दा केची बेग ना चुना है तो एलो ही रहेगा स्कूल ना असे हाई स्कूल गवर्नमेंट हाई स्कूल दा दिचा 8 किलोमीटर ना रेडियस है असे हाई स्कूल असे मतलब दा नुमे इच्चो कैपिटल सिटी पाकिस्तान ना रसें को कराची टी दा मसला मरो हाई स्कूल गवर्नमेंट सरकारी तो दा ना मकसद दा दे कि कॉल और फेल टी तजाद है कॉल ये ऐसे गिड़ास के व और क्या ना फेल के अरे पेन गिड़ास फेल अंते दा तो दफ्तर कॉल आ कसुर फेल बाज आसान है नंदा गिड़ाए दस तो सरियाब न चुना अल्हम्दुलिल्लाह दा फेलन वाकिफ है और नना दा फर्ज है नन भी तेने बलूचिस्तान ना फर्जन पाना नन भी हंदाकन पैदा हो नना बाव पीरगा भी हंदा अल्हम्दुलिल्लाह हमो खानदान ते नूरे हमो खानदान ते ननो दाड़े कसस बांग्लादेश बतने सियासत करेंगे टियफ कि नुम दाड़े सिर्फ सियासत ना
ہر کس اسی سیاست نہ پینے الک نم پارے کی جی بس دا کہرے فلانے دا فلانے دا فلانے او گڑاتی دا ہر کس پون سو دا سیاست سریاب نہ کل نوجوان تی حق کرے کہ دا سیاست حصہ لے محنت کے تینا حق اور توار کی مونا بھرے انشاءاللہ نن دا تاریخ دا خاطر شروع کرے نو کہ دانا نہ اسے بندگ نہ تحریک مرو اگر اللہ نے کامیابی کس انسان مر سوچ کھلی تو دا تحریک سریاب نہ کل نوجوان تا تحریک مرو نن دادی سریاب عوامی تحریک نہ پینی اندہ خاطرہ تینی گٹیوں کہ داٹی نوجوان تا اکثریت مرے داٹی علاقہ نہ مسئلہ مسائل تا زیہ ہیت مرے اور نن دادے ایسے گڑا گن تو باز پاک صاف کریں گٹیوں او گڑا دادے نفرت نہ سیاست قوماتے تو جنگیت اسے سوسائٹی ایلو سوسائٹی تو جنگیت ننا پیغمبر صاحب پارے پائے اسے مونو بندغ سے اسے پیونو بندغ سے موننگا بندغ نزیہ اچ او دے حق کف کے او کہرے زیادتی کے یقیناً نن اہل اسلام داڑی تو سنو یقیناً تینے مسلمان پانا تو دا امرو ہی تسے دا امرو بلوچستان اس نم جوڑ کریں گے ٹیورے کہ اوڑے عدم برداشت نہ شکاروں آیا ننا بلوچ کلچر نہ تینے بلوچ پانا آیا ننا بلوچ کلچر ٹی نن دا گڑائے سوال کن تینا ہسٹری ہو رہے ہیں آیا دا ننا پیرنگا تے ٹی مسل کہ نن ایلو قوم تینے ان شیف سمجھاؤں بالکل نہ اگر ایسی قوم اس نہ تیٹی رہیں گی کمزور ہے تو ہمیشہ نہ بلہ کرنے اندہ پالنو کہ افتا زیہ تینا دوئے مریف بو دا عجیب و بلوچستان اس نم جوڑ کریں گے ٹیورے آلریڈی بلوچستان اسے مسائلہ تن بھرپور بھرمار جوڑے آلریڈی داڑے اسے سوشل میڈیا ملبو نفرت آتا زیہ نفرت جوڑ منیں گے ٹیورے آیا نم پارے دا نفرت ٹی بیزارے نن دیرہ نہ رولے ادا کن نم داڑے برے خاخر نزیہ مزید خاخر شاغرے مزید نم خواہرے دا بلوچ قوم استعمال مرے نما سیاست نہ خاطرہ تاکہ نم اسمبلی ٹیم بو پدا نوجوانہ تا پنا ووٹ ہل بو اور ارا ٹیمہ نوجوان تے کی کارم نہ دور برے ارا ٹیمہ دور برے کہ بھائی واقعی دس نی نوجوان نہ پنا ووٹ ہل کس نی دس اسکیمز جناب ملنا نی دافتیا ڈیلیور کر ڈیلیوری نہ ٹائم برے نی کوئٹہ خرچ کا پیسہ تھا ڈیلیوری نہ ٹائم برے نی ہندہ پیسہ تھی نالا خرچ کی سا روڈ بند کے سریاب نہ نوجوان نے کی روڈ بند کر سریاب نہ نوجوان نے کی برمے بند کر کیچی بیگے بند کر کسٹمے بند کر کارم نہ واری ہے سریاب نہ نوجوان غائب ہے تو دا سریاب نہ مخلوق نہ حق کف کی تینا حق کی اسے پوسکنو مینڈیٹس او دے ووٹ ایتے انشاءاللہ نن بسنو نن دا اویرنس نہ تننگ نہ خاطرہ ننے اگر نن نوجوانہ کی انشاءاللہ دا تعاون کرے رہے نن یقین پانا کہ نن اسے باز بلو ناراض نو دوٹی شاید تننگ کرو فر اسے باز بلو او پاپس اسے باز بلو ہندنو گڑاس کے اسے دروغ نہ تغس نو میں نشان تے روفا لیکن اسی گڑاس تن ضرور کرو او گڑا دادے نن ڈیلی لائف زتی ننا انتنت مسائلہ کرے ننا دے پا دے ارات ننا چنکا مسلغا کرے تعلیم سپورٹس ننا نشہ مسائلہ ننا دا ای تو بنی گٹی سر ہر گلی ٹی سریاب نہ ہیں اس کچرس جوڑے تین آقا تزیہ عید کرو اسی دیس کنتاون جی یونیورسٹی نا مسائل آتے کی دا روڈ بلاک مس اور دائنا رسال کو نا نمائی سکول تے کی روڈ بلاک مرے دائنا رسال کو نا لہذا انشاءاللہ دا تحریک نا حصہ مبو نن نما توارتے نا شاغن ہے انشاءاللہ اور یقیناً دا 8 تاریخ اس کا ننتے نا تحریک نا چائنا نے کامیابی ملا یا مل لیتا نم اگر نانا ساتھ تسورے تو اسے ضرور دا علاقہ نم حق آتے کی انشاءاللہ ننتے نا پیغامی اورا دریں
انشاءاللہ ایسکان دافتاکا کرسینگتنو نن ضرور نم توسیدیس داکن سرخرو مرون کامیاب مرون.